बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान बाऊ हारून चिश्ती। आप देख रहे हैं बाऊ हारून चिश्ती ऑफिशियल एस्ट्रोलॉजी। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे ज़ोडिक साइन लिब्रा की प्रेडिक्शन 2026 की, जुलाई की मंथली प्रेडिक्शन लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। देर आमद दुरुस्त आमद, कुछ अलालत के बाइस और कुछ निजी मसरूफियत के बाइस थोड़ी सी वीडियो लेट हुई, उसके लिए हम माज़रत ख्वाह हैं। नाज़रीन ग्रामी कदर, आज का जो हमारा ये प्रोग्राम है ज़ोडिक साइन लिब्रा वालों के हवाले से, इसमें जो सबसे मेन चीज़ें जो आपकी खिदमत में मैं पेश करने जा रहा हूँ, इसको आपने बगौर तरीके से सुनना है। इसमें आपके लिए बहुत फ़ायदे वाली चीज़ें हैं। नाज़रीन ग्रामी कदर, ज़ोडिक साइन लिब्रा से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों का उनसर जो है वो हवा है। इनका जो हाकिम से आ रहा है वो विनस है और इनकी जो माहियत है वो मुनकलिब है। नाज़रीन ग्रामी कदर, ज़ोडिक साइन लिब्रा वाले एक अच्छी शख्सियत के मालिक हैं और इनकी खूबसूरती और इनका दरवेश सिर्फ रहना, यही इनकी हल्का अहबाब में हर दिल अजीज़ी का बायस बनता है। नाज़रीन ग्रामी कदर, मैं अपने तमाम नए आने वाले दोस्तों को दिल की गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ और जो मेरा प्रोग्राम का इंतज़ार करते हैं, मैं उम्मीद करता हूँ अल्लाह ताला ने आपको जहाँ कहीं भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ ईमान में रखा होगा। स्क्रीन पे ये जो वॉलपेपर आ रहा है, ये अस्माए आज़म आपको लिंक्ड करते हैं, आपको पॉजिटिव एनर्जी देते हैं। अपना नाम, अपनी वालदा के नाम के अदद मिला के इसको पढ़ें। इंशाअल्लाह ताला इसके पढ़ने से आपकी ज़िंदगी में काफ़ी तब्दीलियाँ रूनुमा होंगी और बेहतरी की तरफ जाएगा। ठीक है, आइए प्रेडिक्शन की तरफ बढ़ते हैं। प्रेडिक्शन की तरफ बढ़ने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूँगा, जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, टिकटॉक पे फॉलो नहीं किया, फेसबुक पे मुझे फॉलो नहीं किया, राय मेहरबानी फॉलो कर लीजिए ताकि मेरी हर न्यू आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। नाज़रीन ग्रामी कदर, ज़ोडिक साइन लिब्रा वालों की जो मौजूदा प्रेडिक्शन के हाल अहवाल हैं वो कुछ यूँ हैं। इनकी ज़िंदगियों में ये जो मंथ आया है, ये इंतहाई टक्कर वाला मंथ आया है। ये आप ये कह सकते हैं कि ये जो मंथ है इनके लिए ये इंतहाई फ़ायदेमंद, कारआमद और इनकी ज़िंदगियों में काफ़ी तब्दीलियाँ रूनुमा करेगा। नाज़रीन ग्रामी कदर, जुलाई का महीना आप लोगों के लिए एक ये कह सकते हैं कि ना ही तो आजमाइश है और ना ही आपके लिए कोई बेहतरी है। मिड का लफ्ज़ इसलिए मैं यूज़ नहीं कर सकता क्योंकि जुलाई में आपके लिए कुछ चैलेंजेस हैं, मेंटालिटी तौर पे भी, हेल्थ के तौर पे भी, फाइनेंस के तौर पे भी। बहुत से ऐसे टारगेट हैं जो आप अचीव करने जा रहे हैं, लेकिन उसके बीच में जो रुकावट है वो नुमाया होकर आपके सामने आएगी। लेकिन आपने अपने हदफ से हटना नहीं है, क्योंकि ये जो लम्हात और ये जो मामलात शुरू हो चुके हैं, ये आपको अपने अंदर से भी मजबूत करेंगे और आगे आने वाले मामलात को भी बेहतर करेंगे। अगर बात करें अज़दवाजी ताल्लुकात की, अज़दवाजी ताल्लुकात आप लोगों के तकरीबन बेहतर हो चुके हैं बनिस्बत 2025 के, क्योंकि 2025 में जो तमाशा आपकी ज़िंदगी में अज़दवाजी ज़िंदगी को लेके था वो इंतहाई फ़िक्रमंदी वाला था। अब चूँकि जुपिटर भी जो है वो इस वक्त हालत औज में है और उसके साथ साथ मज़ीद जो ये मरीख है ये भी एक अच्छी सिमत की तरफ जा रहा है, लेकिन सैटर्न जो है वो हालत हबूद से निकल कर हालत रुचत में जाने वाला है। इसकी वजह से चैलेंजेस आपको कबल अज़ वक्त फेस करना पड़ रहे हैं। मज़ीद ये मंथ के लास्ट में जाके आपके लिए कुछ ऐसी चीज़ें होंगी जो आपने एक्सपेक्ट नहीं की होंगी नेगेटिविटी के हवाले से। और अगर आपके ताल्लुकात ख़ासा ओ आमा की बात की जाए तो उसमें भी आप फ़िलहाल अपनी ज़ाती टेंशन में मुब्तला हैं। आप किसी को यानी कि किसी पे ट्रस्ट नहीं कर पा रहे, जल्दी बढ़ना चाहते हैं। ये सिमत जो है आपकी, इसमें कुछ आपको भी दिल बड़ा करके, फराग दिली वाला मामला करके आगे बढ़ना होगा। अपने किसी सूरत ताल्लुकात को कट ऑफ ना कीजिए, इंतज़ार कीजिए उनके बेहिस होने का,
یا ان کے بے وفا ہونے کا، آپ کی طرف سے پہل نہ ہو، خدا نخواستہ آپ کی طرف سے پہل ہو گئی تو آپ کا جو حریف ہوگا یا آپ کا جو دوست ہوگا وہ آگے ہی بہت شاطر ہے، وہ اس چیز کا پکا عذر بنائے گا آپ لوگوں کے لیے کہ آپ ہی ایسے تھے، تمہارے اندر یہ غلطی ہیں، وہ یہ بات کر کر کے آپ کو مار دے گا۔ یہ چیزیں جو ہیں آپ نے بالکل احتیاط سے لے کے چلنی ہیں، اور ہاں اپنے غصے پہ کنٹرول کیجیے گا، اپنے خرچے پہ کنٹرول کیجیے گا، ہر اس بات سے دور رہیں جو آپ کو چڑچڑا کر دیتی ہے۔ یہ میری بات میل اور فیمیل دونوں کے لیے ہے، آپ نے یہ بالکل ان چیزوں سے دور رہنا ہے جو چیزیں آپ کے لیے باعث ٹینشن بن رہی ہیں، اوکے۔ سیکنڈ یہ کہ اب جو آگے آپ کے یہ منتھ کے جو بقیہ یہ 20 ڈیز ہیں، ان 20 ڈیز میں آپ کے لیے جو مین چیز ہے وہ یہ ہے کہ رزق تو آئے گا آپ کے پاس، پیسہ مال و دولت آئے گا، لیکن قرض مقروضی کی صورت میں آئے گا۔ دیکھیں ایسا نہیں ہے کہ آپ کا کاروبار نہیں چل رہا، لیکن آپ کا کاروبار اس وقت جو ہے 4 قدم 2 قدم 1 قدم پیچھے چل رہا ہے۔ سمجھداری سے کام لیں اور توکلت علی اللہ رکھیں، کیونکہ اللہ کی ذات پہ توکل رکھنے والا شخص کبھی بھی کسی بھی میدان میں ناکام نہیں ہوتا۔ آپ ویسے ہی نیت کے صاف ہے، دل کے صاف ہے، تو کسی کو آپ موقع ویسے ہی نہیں دیتے، لیکن آپ نے کوشش کی کرنی ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو غصے سے اور یہ چڑچڑے پن سے دور رکھنا ہے، سکون لیں، شانتی لیں، یہی دوست احباب آپ کے لیے آپ کے فائدہ مندی کا کردار ادا کریں گے۔ محبت کی بات کی جائے تو محبت کے معاملات میں آپ بہت زیادہ مشکوک ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ مشکوکی کا جو چیپٹر ہے آپ کے مائنڈ سیٹ میں یہ اب سے آ کے ہوا ہے، نہیں تو آپ بڑے دلیرانہ اور بریو ہو کے آپ اگلے کے ساتھ محبت کرتے ہیں۔ تو یہ ہے کہ آپ کو محبت میں کامیابی نظر تو آ رہی ہے لیکن احتیاط کے ساتھ۔ اسی طرح اگر بات کی جائے آپ کی ہیلتھ کی، تو ہیلتھ کے معاملات آپ کے بالکل نہیں ٹھیک، آپ کے معاملات جو ہیں وہ تھوڑے سے ہیلتھ کے معاملے میں نا ڈسٹرب ہے، انزائٹی کا شکار ہیں اور نامعلوم ٹینشن کا شکار ہے۔ اس کا بہترین حل فزیکلی بھی ہے، یعنی آپ ہیلتھ ڈاکٹر اگر آپ جسے آپ علاج معالجہ کروا رہے ہیں وہ نہیں ٹھیک، آپ فوری اپنا معالج تبدیل کیجیے تاکہ آپ کے یہ جو ہیلتھ کے ایشوز ہیں یہ فوری دور ہوں، کیونکہ آپ کے ہیلتھ کے ایشو ٹھیک نہ ہوئے تو بہت سی چیزیں نیگیٹیوٹی کی طرف سوچنے پہ مجبور کرتی ہیں۔ اور اگر آپ بات کیجیے آپ کے علم اور کالے جادو وغیرہ کی، تو اس میں کوئی شک نہیں کہ آپ نظر بد کا زیادہ شکار ہو، جادو ٹونا کی نسبت۔ یہ چیزیں آپ کو جو ہے احتیاط اور اپائے کرنی ہوگی۔ اسکرین پہ یہ جو وال پیپر آ رہا ہے اس میں ایک تعویذ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، یہ تعویذ اگر آپ عامل ہیں، اگر آپ نہیں ہیں بنانا مشکل ہے، آپ ہم یہ اسکرین پہ نمبر آ رہا ہے اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کی معقول سا عطیہ ہے اور پاکستان بھر میں بائی TCS ہم بھجواتے ہیں۔ تو یہ جو ہے آپ عرق گلاب مشک و زعفران سے ایک اچھی ساز میں تیار کر کے اس کو یا تو گلے میں پہن لیں یا آپ اس کو جو ہے اپنے پرس میں رکھیں۔ اس کلام پاک، اللہ کے کلام پاک کی برکات سے آپ کی زندگی میں کافی تبدیلیاں رونما ہوں گی۔ تسبیح میں نے آپ کو آپ کی بتا دی ہے۔ دیکھیں میرے لبرا والے بھائیوں دوستوں، اگر آپ نے اپنا لوہے مشتری نہیں بنوایا ہے تو میں نے لوہے مشتری اچھی ساز میں بنا کر رکھے ہوئے ہیں، تو ان کچھ پڑے ہوئے ہیں، شاید کہ آپ میں سے کسی ایک خوش قسمت کی ارادہ بن جائے، اس پہ صرف ہم نے نام اور والدہ کا نام درج کرنا ہوتا ہے، وہ آپ کو ملے گا۔ آپ لوہے مشتری لے لیں، اگلے 12 سال تک کے لیے یہ آپ کو فائدہ دے گا، کیونکہ جوپیٹر کا وقت چلا گیا ہے شرفیت کا۔
اب اوجیت میں صرف آپ اپنا نام اور والدہ کا نام لکھوا لیں گے نا، بنی وہ اچھی ساتھ میں، تو انشاءاللہ تعالیٰ ایکسیڈنٹ، حادثات اور برے خواب اور بری سوسائٹی اور محتاجی اور مفلسی سے آپ محفوظ رہیں گے۔ اپنا ذائچہ لازمی بنوائیں۔ اس وقت اب آپ کو آپ کے ذائچہ کی ضرورت پڑ چکی ہے۔ مشورہ کنسلٹیشن بیسیکلی ذائچہ ہوتا ہے، آپ سے متعلق آپ معلومات ہوتی ہیں۔ تو آپ اسکرین پہ نمبر آ رہا ہے، رابطہ کر کے آپ ہم سے بنوا سکتے ہیں۔ بہت شکریہ آپ کا۔ انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں، بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔